पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुतबे के बाद मेरा रिसाला की कलिमा की तिलावत का शरफ हासिल किया। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दता फिल क़ुरबा। ऐ महबूब, आप फरमा दीजिए कि मैं तुमसे इस पर कुछ उजरत तलब नहीं करता मगर अपने क़राबत की मोहब्बत। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, प्यारे महबूब, आप अपने उम्मतियों से फरमा दें, अपने चाहने वालों से फरमा दें, ऐ मेरा कलमा पढ़ने वालों, ऐ मुझ पर ईमान ले आने वालों, तुम्हें मेरे सदक़े में सब कुछ मिला है। तुम्हें मेरे सदक़े में जान मिली, तुम्हें मेरे सदक़े में माल मिला, तुम्हें मेरे सदक़े में औलाद मिली, तुम्हें मेरे सदक़े में ईमान मिला, तुम्हें मेरे सदक़े में ईमान मिला, तुम्हें मेरे सदक़े में इरफान मिला, तुम्हें मेरे सदक़े में रमजान मिला, तुम्हें मेरे सदक़े में कुरान मिला। नहीं, बल्कि तुम्हें मेरे सदक़े में रहमान मिला, तुम्हें मेरे सदक़े में सब कुछ मिला। तो मैं तुमसे इस पर कुछ उजरत तलब नहीं करता। ला असअलुकुम अलैहि अजरा, कुछ कीमत नहीं चाहता, कुछ मुआखज़ा नहीं चाहता। क्यों? इसलिए कि मैं तुमसे लेने के लिए नहीं आया बल्कि तुम्हें देने के लिए आया। मैं तुमसे लेने नहीं बल्कि देने के लिए आया हूँ। अल्लाह की वाला कासिम, अल्लाह अता फरमाता है और मैं तक़सीम करता हूँ। और प्यारे, तक़सीम वही करता है जिसके हाथ में कुछ होता। अभी महफिल मिलाद की बात होगी, सलाम की बात शिरनी बटेगी, तो सारे के सारे शिरनी नहीं बांटेंगे। जिनके हाथ में शिरनी का तश्त होगा वही शिरनी बांटेगा, जिसके हाथ में कुछ होगा वही देगा। और आका फरमाते हैं, अल्लाह मुझे अता फरमाता है और मैं तक़सीम फरमाता हूँ। दूसरे मकाम पर प्यारे आका इरशाद फरमाते हैं, सारे जमीन के खजानों की चाबियां लाई गई और मेरे हाथ पर रख दी गई। जमीन की चाबियां लाई गई, मेरे हाथ पर रख दी गई। मतलब जमीन के खजानों का आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालिक और मुख्तार बना दिया गया। जमीन की खजाने क्या है? चांदी है, सोना है, तांबा है, पीतल है, पेट्रोल है, नबादात है, जमादात है, हर तरीके के दाने हैं, फल है, फूल है, गर्ज के सारे जमीन के खजानों की चाबी लाई गई, आका के हाथ पर रख दी गई। मतलब ये कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुल्ली इख्तियार दे दिया गया है। रब्बे कदीर ने आका को मालिक मुख्तार बना दिया है कि आका जिस तरह चाहे इसे सर्व कर सकते हैं, जिसे चाहे, जैसे चाहे, जितना चाहे अता फरमाए। सुभान अल्लाह। मेरे ताजुल शरीयत फरमाते हैं, नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता फरमाए, जिसको जो चाहे अता फरमाए। ये अल्लाह सरकार आला हज़रत क्या खूब फरमाते हैं कि खालिके कुल ने आपको मालिके कुल बना दिया। खालिके कुल ने आपको मालिके कुल बना दिया। दोनों जहान है आपके कब्ज़े में इख्तियार है। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, इन्ना अअतैनाकल कौसर, बेशक ऐ महबूब हमने आपको खैर कसीर अता फरमाया। और दूसरे मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ववजदका आइलन फअगना, और ऐ महबूब हमने आपको हाजतमंद पाया और गनी कर दिया। मालूम ये हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खैर कसीर अता फरमाकर गनी कर दिया। सारी कायनात के प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाता हुए और सारी कायनात की मखलूक खुदा आपके दर की भिखारी। और ये मुसल्लम हकीकत है प्यारे, ये वो दरबार आलीशान दरबार है कि यहाँ हर मांगने वाले की झोली भरी जाती है, हर साइल की मुराद को पूरा किया जाता है। ये वो दरबार आलीशान दरबार है कि यहाँ अगर दुनिया का भिखारी बनकर आया है तो दीन और दुनिया का ताजदार बन गया है। ये वो दरबार आलीशान दरबार है कि यहाँ अगर कांटा आया है तो फूल बन गया है। ये वो दरबार आलीशान दरबार है कि अगर पत्थर आया है तो लाल बन गया है। ये वो दरबार आलीशान दरबार है कि जहाँ रहज़न आया है तो रहबर बन गया है। ये वो दरबार आलीशान दरबार है जहाँ शकी आया है तो सईद बन गया है। ये वो दरबार आलीशान दरबार है जहाँ नबी आया है तो जन्नती बन गया है। ये वो दरबार आलीशान दरबार है कि अराबी आए हैं तो सहाबी बन गए हैं, काला आया है तो रस्के कमर बन गया है, अबशी आए हैं तो कुरैशियों के सरदार बन गए। ये वो दरबार आलीशान दरबार है कि यहाँ हर मांगने वाले
والے کو مانگنے سے سوا ملا کرتا ہے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے کہ جہاں حضرت سیدنا ابو بکر آئے تو صدیق اعظم بن گئے۔ یہ وہ دربار عالیشان دربار ہے، عمر آئے فاروق اعظم بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے، عثمان آئے تو ذوالنورین بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے، مولا علی آئے تو شیر خدا حیدر کرار بن گئے۔ وہ دربار عالیشان دربار ہے کہ یہاں ہر مانگنے والے کی مرادیں پوری کی جاتی ہیں، یہاں سے کوئی حال خالی نہیں جاتا۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے جہاں حضرت سیدنا بابا تاج الدین آئے تو شہنشاہ ہفت اقلیم بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے کہ جہاں عبداللہ شاہ بابا آئے تو صوبہ عارف باللہ بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے جہاں اختر رضا خان آئے تو تاج الشریعہ بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے جہاں مصطفیٰ خان رضا آئے تو مفتی اعظم ہند بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے جہاں احمد رضا خان آئے تو مجدد اعظم بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے جہاں معین الدین آئے تو غریبوں کو نوازنے والے غریب نواز بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے جہاں محی الدین عبد القادر جیلانی آئے تو غوث اعظم بن گئے۔ یہی وہ دربار عالیشان دربار ہے جہاں امام حسین آئے تو شہید اعظم بن گئے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ وہ دربار عالیشان دربار ہے کہ یہاں ہر مانگنے والے کو مانگنے سے سوا ملا کرتا ہے۔ سیدنا سرکار اعلیٰ حضرت کیا خوب فرماتے ہیں، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا محبوب آپ فرما دیں اپنے امتیوں سے، اپنے غلاموں سے، اپنے کلمہ پڑھنے والوں سے کہ تمہیں میرے صدقے میں سب کچھ ملا۔ لا اسألکم علیہ اجرا، میں تم سے اس پر کچھ اجرت طلب نہیں کرتا مگر الا المودۃ فی القربى، اپنے قرابت کی محبت چاہتا ہوں، اپنے قرابت کی مودت چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے اہل بیت سے محبت و عقیدت رکھو، میں چاہتا ہوں کہ تم میری پیاری بیٹی، میری نور نظر، لخت جگر فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی توقیر کرو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم مولائے کائنات سے محبت کرو، میں چاہتا ہوں کہ تم میرے دونوں نواسے حسنین کریمین سے محبت و عقیدت رکھو، اور تم جب ان سے محبت و عقیدت رکھو گے تو تمہارا یہ محبت اور عقیدت رکھنا رائے گا نہیں جائے گا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس کا نعم البدل عطا فرمائے گا، اس پر انعام عطا فرمائے گا۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے انعام کے متعلق فرمایا، وہ انعام کیا اللہ عطا فرمائے گا؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو میرے اہل بیت سے محبت رکھتا ہوا فوت ہوا وہ مومن کی موت مرا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جو میرے اہل بیت سے محبت رکھتا ہوا فوت ہوا وہ مومن کی موت مرا۔ اور دوسرے مقام پر آقا ارشاد فرماتے ہیں جو میری اہل بیت کی محبت میں مرا وہ شہادت کی موت مرا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جو میرے اہل بیت کی محبت میں مرا وہ شہادت کی موت مرا۔ اور جو بغض و انعام رکھتے ہیں ان کے متعلق بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آقا فرماتے ہیں جو میرے اہل بیت سے بغض رکھتا ہوا مرا وہ کافر کی موت مرا۔ اور ایسے لوگوں کے لیے جہنم۔ اندازہ لگائیے اہل بیت سے محبت مودت کس قدر آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کی فضیلتیں بیان فرما رہے ہیں، اور قرآن میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما، آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان نوازوں سے کس طرح محبت فرما رہے ہیں، غور فرمائے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حدیث پاک ہے کہ جس نے میرے نوازوں سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے ان سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی، جس نے ان سے صلح رکھی اس نے مجھ سے صلح رکھی، جس نے ان سے دوستی کی اس نے مجھ سے دوستی کی، جس نے انہیں ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، جس نے ان کو غضب نہ کیا اس نے مجھے غضب نہ کیا، اور جس نے مجھے غضب نہ کیا اس نے اللہ کو غضب نہ کیا، اور جس نے اللہ کو غضب نہ کیا اس کا ٹھکانہ جہنم۔ اندازہ لگائیں کس قدر اہل بیت کے فضائل ہیں، کس قدر ان کے مراتب ہیں، کس قدر ان کے فضیلتیں ہیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم حسنین کریمین کی فضیلتیں بیان فرما رہے ہیں اور ان سے کس قدر محبت فرما رہے ہیں۔ حضرت سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں تشریف لائے کہ آپ کے جسم اطہر پر کمبل تھا،
कम्बल ओढ़े हुए थे। फरमाते हैं कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि कंबल के अंदर कोई चीज है जिसे मैं नहीं जानता। हज़रत उसामा बिन ज़ैद फरमाते हैं मैं अपने काम में मसरूफ रहा और जब काम से फारिग हुआ तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ, अर्ज़ करने लगा या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए, या रसूल अल्लाह इस कंबल के अंदर क्या चीज है। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंबल के गोशे को हटाया तो हज़रत उसामा बिन ज़ैद फरमाते हैं मैंने देखा कि सामने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दोनों शहजादे जलवा फिगर हैं और उसके बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथों को आसमान की तरफ बुलंद कर दिया और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ कर रहे हैं ऐ परवरदिगार आलम मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और उनसे भी मोहब्बत फरमा जो इनसे मोहब्बत करता है। दुआ क्या फरमाई, अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और उनसे भी मोहब्बत फरमा जो इनसे मोहब्बत करते हैं। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल होना भी होना है। अगर इनसे मोहब्बत और अकीदत रखें, शरीयत के दायरे में रहकर मोहब्बत और अकीदत रखें, फुजूल मोहब्बत नहीं, शरीयत मुताहिरा पर गामज़न होकर इनसे मोहब्बत और अकीदत रखें। ऐसी मोहब्बत जैसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे मोहब्बत फरमाई, ऐसी मोहब्बत रखें। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसी मोहब्बत फरमा रहे हैं, अंदाजा लगाएं आप इस वाक़े से। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा इरशाद फरमाया। जुमा जो कि हम मुसलमानों के लिए ईद का दिन, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे ईद का दिन इरशाद फरमाया। जुमा का खुतबा हो रहा है, खुतबा। और इमाम हसन और इमाम हुसैन का बचपने का ज़माना, रावी कहते हैं इतनी कम उम्र थी कि अभी सही ढंग से चलना भी नहीं आता, सही ढंग से चलना भी नहीं आता। और पहले के ज़माने की मस्जिदें इस तरीके से टाइल्स वाली नहीं हुआ करती थी, ऊबड़ खाबड़ जगह हुआ करती थी, नाहमवार जगह हुआ करती थी, मस्जिदें कच्ची हुआ करती थी। मस्जिद नबवी में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे का खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं। हज़रत सैयदना इमाम हसन और इमाम हुसैन हुजरे फातिमा से निकले और मस्जिद नबवी में आ गए। मस्जिद नबवी की ज़मीन फर्श जो थी वो नाहमवार, वो कभी चलते कभी गिर जाते, फिर उठते फिर चलते फिर गिर जाते, फिर उठते फिर चलते। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर पड़ गई, खुतबा दे रहे, नजर पड़ गई, खुतबे को तर्क कर दिया, छोड़ दिया और फौरन गए, दोनों बच्चों को गोद में उठाया और अपने सामने रखा और फिर आपने निशान फरमाया बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने सच फरमाया है कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है। इन बच्चों का गिरना मुझसे बर्दाश्त ना हुआ और मैंने इन्हें जाकर खुतबा छोड़ कर इन्हें उतारा। तो ये औलाद और माल ये आजमाइश है मोमिन के लिए। बहरहाल एक मरतबा और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे मस्जिद नबवी में जमात के साथ। उस वक्त भी हज़रत इमाम हुसैन की उम्र काफी छोटी थी, नमाज पढ़ा रहे हैं, सजदे की हालत में है। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन हुजरा फातिमा से निकले, मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए, देखा नालगा सजदे में आकर कुछ तो बैठे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे को जल्दी नहीं फरमाया और ना ही उठाया सर को, बल्कि सजदे को दराज फरमा दिया, लंबा कर दिया। बाद रिवायतों में यह आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सजदे की हालत में जो दराज फरमाया था सजदे को, उसमें 72 मरतबा सजदे की तस्बीह को आपने दोहराया, 72 मरतबा, इतना लंबा आपने सजदा तवील फरमाया। और उसके बाद खुद ही हजरत सैयदना इमाम हुसैन अपने आप उठे, फिर वहां से चले गए। उसके बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज मुकम्मल की और नमाज मुकम्मल करने के बाद सहाबा किराम ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए, क्या मामला था, आज आपने सजदा बहुत तवील फरमाया, बहुत लंबा सजदा कर दिया, क्या मामला था, क्या उस वक्त आप पर कोई वही नाजिल हो रही थी या फिर अब सजदा दराज करने का हुक्म नाजिल हो गया है। तो अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं ऐ मेरे उम्मतियों, ऐ मेरे गुलामों, ऐसी कोई बात नहीं थी, ना ही सजदा दराज करने का हुक्म नाजिल हुआ है और ना ही सजदे को तवालत देने का हुक्म नाजिल हुआ है, ना ही उस वक्त मुझ पर कोई वही नाजिल हो रही थी। बात दरअसल ये है कि जिस वक्त मैं सजदे की हालत में था, मेरा बेटा हुसैन मेरी पुश्त पर आकर बैठ गया, मेरे दिल को ये गवारा नहीं हुआ कि मैं सजदे से सर को उठाऊं और मेरा बेटा हुसैन
اپنے نانا کے اس سجدے کا حق ادا کریں. بے شک سبحان اللہ. سامنے محترم آقا صلی اللہ علیہ وسلم محبت فرمائے اور ایسی محبت بے انتہا محبت کہ اپنے بیٹے کو بھی ان پر قربان کر دیا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین کو اپنے کندھے پر بٹھائے ہوئے ہیں. غالباً حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو عرض کیا یا رسول اللہ سواری کتنی اچھی. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر تمہیں سواری تو دیکھی ذرا سوار بھی تو دیکھو. سوار کتنا خوبصورت ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دیکھو. آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ امام حسین کو اپنے کندھے پر بٹھائے ہوئے ہیں. لوگوں کو امام حسین نے دیکھا, بچے جو ہیں لوگوں کے وہ جانوروں پر سواریوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے ہاتھوں میں لگام ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پر بیٹھ گئے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں نانا جان دیکھو ان کے ہاتھوں میں, ان بچوں کے ہاتھوں میں لگام ہے, ہمیں بھی لگام چاہیے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹا میری زلفیں پکڑ لو. فرمایا میری زلفیں پکڑ لو. آپ کہیں گے کہ یہ کوئی خاص بات نہیں ہے, عموماً تمام بچے ایسی ہی فرمائش کیا کرتے ہیں, مطالبات کیا کرتے ہیں. اگر اسے عام بچوں کی طرح سوچا جائے گا تو مسئلہ حل نہ ہوگا. اس لیے کہ امام حسین عام بچے نہیں ہے. امام حسین کوئی عام نہیں ہے. اگر جب غور سے دیکھا جائے گا, سوچا جائے گا, ظاہری طور پر نہیں باطنی طور پر اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کندھے پر بٹھا کر اپنی زلفوں کو پکڑا کر تربیت دے رہے ہیں کہ بیٹا حسین آج تمہارا بوجھ میرے کندھے پر ہے, تمہیں گرنے کے ڈر سے میں نے لگام کی جگہ اپنی زلفیں تمہیں پکڑا دی ہے. اے بیٹا ایک وقت ایسا بھی آئے گا میدان کارزار ہوگا اور اس وقت تمہارے کندھے پر میری امت کی بھاگ دوڑ ہوگی, میری امت کا بوجھ تمہارے کندھے پر ہوگا. اے میرے بیٹے ایسے نازک وقت میں کہیں تمہارے پیر ڈگمگا نہ جائیں, تمہیں میں تربیت دیتا ہوں. جب تمہارا بیٹا علی اکبر شہید ہو رہا ہو اس وقت صبر کا دامن ہاتھوں سے نہ چھوڑنا. جس وقت تمہارا بچہ عسکر جب دوڑ رہا ہو اپنے ہاتھوں سے دامن صبر کا نہ چھوڑنا. اے میرے بیٹے تمہیں تربیت دی جا رہی ہے, تدریس دیا جا رہا ہے, تربیت دی جا رہی ہے. آج ڈگمگانے کی طرف سے تم میری زلفیں تھام لو, مگر میدان کربلا میں جب ڈگمگانے کی باری آئے گی تو تمہیں ڈگمگانا نہیں ہے, سب کچھ قربان کر کے صبر کا دامن اپنے ہاتھوں میں تھامے رہنا ہے. اور حقیقتاً ایسا ہی ہوا. امام حسین نے یکے باتیں دکھے 72 جانساروں کو میدان کارزار میں راہ خدا میں قربان کر دیا, مگر آپ کے اس عبادت کو ذرہ برابر لغزش نہیں آئی اور آخری دم تک اپنے صبر کا دامن اپنے ہاتھوں سے نہ چھوڑا. یہ امام علی مقام کی تربیت ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی قل لا اسألكم عليه اجرا الا المودة في القربى. اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ میں تم سے اس پر کچھ اجرت طلب نہیں کرتا مگر اپنے قرابت کی محبت چاہتا. اپنے ماننے والوں سے کہو جو تمہارے اہل بیت سے محبت کریں, عقیدت رکھیں, مودت رکھیں. لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اہل بیت سے محبت و عقیدت کا اظہار کرتے رہیں اور اس سے محبت کرنے کا انعام جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے گا وہ ہے مومن کی موت, شہادت کی موت. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اہل بیت کی محبت و مودت کرنے کی توفیق و توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ العزیز آئندہ گفتگو جو ہے کل کی بیانات میں کی جائے گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.